अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गली लोगों से भरी थी। एक कोने से दूसरे कोने तक लोग ही लोग थे। ख़वातीन और बुजुर्गों की तादाद ज़्यादा थी, जबकि बच्चे, बच्चियां और जवान मर्द भी मौजूद थे। ये मुख्तलिफ घरों की दहलीज़ों, क्यारियों, गमलों और फुटपाथों के किनारों पर बैठे थे। मैं इतने लोग देखकर हैरान रह गया और मैं इनके दरमियान में से गुजरता हुआ गेट पर पहुंचा और घर के अंदर दाखिल हो गया। सहन में भी लोगों की कतार थी। मेरे दोस्त कतार के आखिर में खड़े होकर खाना तकसीम कर रहे थे। लोग आते थे और ये खाने के पैकेट इन्हें थमा देते थे। ये लोग घरों में मौजूद अफराद की तादाद भी बताते थे और ये इन्हें इनकी तादाद के बराबर पैकेट दे दिया करते थे। मैं पहुंचा तो मेरे दोस्त ने हाथ साफ किए, खाना देने का काम अपने बच्चों और मुलाजिमों के हवाले किया और मुझे लेकर ड्राइंग रूम में चला गया। मेरी आंखों में आंसू थे, मेरे दोस्त की आंखें भी गीली हो रही थी। हम ठंडे ड्राइंग रूम में बैठ गए। मैंने इनसे पूछा, आप ये काम कब से कर रहे हैं? वो सर झुकाकर बोले, ये मेरा चौथा रमजान है। आज से 4 साल पहले हमारी गली में एक वकील साहब रहते थे जो गरीब लोगों को अफ्तारी देते थे। रमजान में सैकड़ों लोग आते थे, मैं रोज देखता था। वो इंतकाल कर गए और इनका खानदान कराची शिफ्ट हो गया। जरूरतमंद लोग ये नहीं जानते थे। रमजान आया तो लोग अफ्तारी के लिए आने लगे। नए मालकान कंजूस थे, वो गेट नहीं खोलते थे। मैंने लोगों को मायूसी के आलम में वापस जाते देखा तो मैंने अपने घर का दरवाजा खोल दिया। हमारे घर में इस दिन जो था हमने इन लोगों में तकसीम कर दिया। मैंने अगले दिन अफ्तारी तकसीम करना शुरू कर दी। नया कुक रखा, राशन जमा किया और ये सिलसिला शुरू कर दिया। अफ्तारी खाने में तब्दील हुई और लोग बढ़ते चले गए। मुझे मजबूरन कैटरिंग की मदद लेनी पड़ी। हम रोजाना सौदे के तैयार करने लगे, खाना पैक करने का सामान भी खरीदा और हम लोगों में अफ्तारी और खाने भी तकसीम करने लगे। हमें चंद दिन बाद पता चला ये लोग खाली पेट रोजा रखते हैं। हम परेशान हो गए, चुनाचे हमने सहरी भी शुरू करवा दी। हमें फिर पता चला कि ये लोग अकेले नहीं हैं, इनके खानदान भी मौजूद हैं, खवातीन भी हैं, बुजुर्ग हैं और बच्चे इनके घरों में मौजूद हैं जो आ नहीं सकते। हमने इन लोगों को खाना घर ले जाने की इजाजत भी दे दी। ईद आई तो पता चला कि ये लोग ईद के दिन भी खाना नहीं खा सकेंगे। वो रमजान गुजर गया। हमने अगले रमजान से पहले राशन का जखीरा कर लिया और सहरी और अफ्तारी शुरू करवा दी। लोगों में इजाफा हो गया। अल्लाह ताला हमें तौफीक देता गया और हम ये सिलसिला चलाते रहे। मैं अब इस खिदमत में अकेला नहीं हूँ, मेरा पूरा खानदान कार खैर में शामिल हो चुका है। मेरे बच्चे, मेरे भाई, मेरी बहनें और मेरे दोस्त ये सब खिदमत कर रहे हैं। हम खाना भी पकवा कर तकसीम करते हैं, खुश्क राशन भी देते हैं और जरूरतमंद खानदानों की रकम से भी मदद करते हैं। वो खामोश हो गया। मैंने पूछा, आपने इस खिदमत के दौरान क्या सीखा? वो मुस्कुरा के बोला, मेरी उम्र 70 साल हो चुकी है। मैं 4 साल से खिदमत कर रहा हूँ। मैंने इन 4 बरसों में 4 सबक सीखे हैं और ये चारों हैरान कुन है। वो खामोश हो गया। मैंने पूछा, मसलन? वो बोले, मसलन हमारे मुल्क में गुर्बत में मुसलसल इजाफा होता चला जा रहा है। हमारे पास पहले सिर्फ कच्ची आबादी के बेरोजगार, बीमार और माजूर लोग आया करते थे। दूसरे साल इनमें मजदूरों, मिस्त्रियों, मैकेनिक्स, चपड़ासियों, चौकीदार और सेंट्री का काम करने वाले वर्कर्स भी आने लगे। ये लोग 4 बजे तक काम करते थे और 4:30 बजे हमारे गेट के सामने बैठ जाया करते थे। हम 5:30 बजे से 7 बजे तक खाना तकसीम करते थे। ये लोग खाना लेकर अपने घर चले जाते थे और तीसरे साल इनमें क्लर्क्स, बैंकों के छोटे मुलाजमीन, टैक्सी ड्राइवर्स, रिक्शे वाले, छोटे दुकानदार, घरेलू ड्राइवर्स और प्रॉपर्टी एजेंट्स भी शामिल हो गए। हमें अब वाइट कॉलर्स भी कतारों में खड़े नजर आने लगे और इस साल सारे रिकॉर्ड टूट गए। आपको मेरे घर के बाहर बेशुमार मोटरसाइकिलें और छोटी गाड़ियां भी नजर आएंगी। लोग अब खाने लेने के लिए मोटरसाइकिलों और छोटी गाड़ियों पर भी आते हैं। मोटरसाइकिल और छोटी गाड़ियों के मालिक मिडिल क्लास समझे जाते थे, लेकिन मैं जब इन लोगों को खाने की लाइनों में देखता हूँ तो मेरी आंखें नम हो जाती हैं, उनमें आंसू आ जाते हैं। ये लोग साबित कर रहे हैं कि हमारे मुल्क में अब मिडिल क्लास भी 2 वक्त का खाना अफोर्ड नहीं कर पाती। ये लोग भी सहरी और अफ्तारी का बोझ नहीं उठा पाते। मैं ये देखता हूँ तो मेरी रूह कांप जाती है। मुझे महसूस होता है कि ये लोग चंद साल बाद क्या करेंगे। ये भूख से मजबूर होकर लोगों के घरों और गाड़ियों पर हमला करेंगे। आप यकीन करें, हमारा मुल्क इस वक्त अनारकी के दाने पर खड़ा है। लोग लुकमे को तरस रहे हैं और ये बात इंतहाई खतरनाक भी है और अलार्मिंग भी। अगर दूसरे सबक की बात की जाए तो मेरे बचपन और मेरी जवानी में लोग भूख से मर जाते थे, लेकिन ये दूसरों से खाना लेकर कभी नहीं खाते थे। लोग शादी ब्याह के फंक्शंस में भी जब बारात को खाना देते थे तो लड़की वाले मेहमान लुकमा तक नहीं तोड़ते थे। लोग इंतकाल का खाना भी नहीं खाते थे। हमारे देहात और कस्बों में सिर्फ कमियों को
گھر لے جانے کے لیے کھانا دیا جاتا تھا۔ باعزت لوگ کھانے کا برتن لے کر گلی میں نہیں نکلتے تھے، یہ دودھ اور دہی بھی چھپا کر خریدتے تھے اور چھپا کر گھر لے جایا کرتے تھے۔ لوگ گھر کا سودا بھی خود نہیں لایا کرتے تھے، نوکر لاتے تھے اور وہ بھی یہ سامان تھیلیوں اور بوریوں میں بند کر کے لایا کرتے تھے۔ گلی محلے کا جو شخص سودے کی نمائش کرتا تھا یا سائیکل یا موٹر سائیکل پر سودا لاتا تھا تو لوگ اسے شودا کہتے تھے۔ لیکن آپ آج غربت کی انتہا دیکھیے، لوگوں کی عزت نفس تک ختم ہو چکی ہے۔ معذور لوگوں کی بہو بیٹیاں کھانے کے لیے لوگوں کے دروازوں پر بیٹھ جاتی ہیں اور سفید کالر لوگ کھانے کے لیے قطاروں میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی شناخت تک کی پرواہ نہیں کرتے۔ یہ غربت، بے بسی اور لاچاری کی انتہا ہے۔ تیسرا سبق یہ ہے کہ جب یہ خدمت شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے میرے اور میرے خاندان کے لیے رحمتوں کے دروازے بھی کھول دیے۔ ہمارے کاروبار میں بے شمار ایشوز ہوتے تھے، لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلقات بھی خراب رہتے تھے، ہم کورٹ کچہریوں اور بیماریوں کا شکار بھی تھے اور ہماری ٹینشنز اور پریشانیاں بھی ختم نہیں ہوتی تھی۔ لیکن ہم نے جب سے یہ خدمت شروع کی تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر مہربانیوں کی بارش کر دی، ہماری پریشانیاں بھی ختم کر دی، ہم بیماریوں اور کورٹ کچہریوں کے ایشوز سے بھی نکل گئے اور اللہ تعالیٰ نے ہمارا رزق بھی وسیع کر دیا۔ آپ یقین کریں یہ دنیا ہمارے لیے جنت بن گئی ہے۔ میرا ارادہ میرے دوست یہ بھی ہے کہ اب سب کچھ وقف کر کے دنیا سے جاؤں گا۔ اور چوتھا اور آخری سبق، حکومت کو مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ضروری ہے۔ میرے دوستو، مہنگائی اور غربت اب لوگوں کے چہروں پر دکھائی دے رہی ہے۔ یہ زندگی کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہے، یہ لوگ اب کرش ہو رہے ہیں۔ حکومت نے اگر اب بھی کنٹرول نہ کیا تو یہ ملک ختم ہو جائے گا، لوگوں کو کھا جائیں گے۔ وہ خاموش ہو گئے۔ میں اٹھ کر جانے لگا تو وہ میرا ہاتھ پکڑ کر بولے، آپ لوگوں سے اپیل کریں، یہ اگر 2 روٹیاں بنا رہے ہیں تو یہ 1 روٹی اللہ کے نام پر کسی نہ کسی ضرورت مند کو دے دیں۔ ہم سب جب تک اکٹھے نہیں ہوں گے، ہم عوام کو اس وقت تک غربت، پسماندگی اور بیماری سے نہیں نکال سکیں گے۔ میں باہر آ گیا۔ گیٹ کے باہر واقعی موٹر سائیکلیں اور چھوٹی گاڑیاں سیلاب کی طرح کھڑی تھی۔ لوگ گھروں سے پتیلی اور پتیلیاں لے کر کھانا لینے آئے ہوئے تھے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں واک کرتا ہوا گھر جا رہا تھا۔ یہ راولپنڈی کے چاندنی چوک میں رحمانی دسترخواں کے نام سے دسترخواں چلا رہے تھے۔ یہ روز 1000 لوگوں کو یہاں افطار کروایا کرتے تھے اور ہر دوسرے دن 50 لوگوں کو خشک راشن بھی دیا کرتے تھے۔ یہ لوگ 1000 لوگوں کو یہاں افطار کرواتے ہیں۔ میری عادت ہے کہ میں جب بھی پریشان یا دکھی ہوتا ہوں تو میں لمبی واک کرتا ہوں۔ میں 14-15 کلومیٹر پیدل چلتا ہوں۔ میں دکھی تھا، چنانچہ میں پیدل چل رہا تھا۔ میں نے ان سے عرض کیا، آپ مجھے 2 گھنٹے بعد رستے سے لے لیجئے گا۔ میں چلتا رہا۔ یہ 2 گھنٹے بعد آئے اور مجھے راولپنڈی لے گئے۔ رحمانی دسترخوان کے سامنے 50 خواتین بچوں کے ساتھ راشن لینے کے لیے کرسیوں پر بیٹھی تھی۔ سیف اللہ ضیاء کا سسٹم اچھا تھا۔ یہ خاندانوں کو کارڈ دے دیتا تھا۔ لوگ آتے ہیں، اپنا کارڈ دیتے ہیں اور راشن کا تھیلا لے کر یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ایک خاتون 3 بچوں کے ساتھ وہاں موجود تھی۔ خاوند رکشہ چلاتا تھا۔ آمدنی کم تھی اور اخراجات زیادہ، چنانچہ وہ مجبور ہو کر راشن کے لیے پہنچ گئی۔ بڑا بیٹا 7 برس اور درمیانہ 5 سال کا تھا۔ میں نے دونوں بچوں سے پوچھا، آپ بڑے ہو کر کیا بنیں گے؟ بڑے نے جواب دیا، میں فوج میں جاؤں گا، اور چھوٹا بولا کہ میں پولیس مین بنوں گا۔ میں نے دونوں سے کہا، یاد رکھو تم نے صرف فوجی یا پولیس مین نہیں بننا، تم نے IG اور جنرل بننا ہے۔ وہ پورے یقین سے بولے، ہاں ہم بنیں گے۔ میں جتنی دیر وہاں موجود رہا میں ان بچوں سے پوچھتا رہا، آپ کیا بنیں گے؟ اور وہ پورے یقین اور عزم کے ساتھ کہتے رہے، میں جنرل بنوں گا، میں IG بنوں گا۔ مجھے ان کے عزم سے محسوس ہوا کہ یہ بچے جو کہہ رہے ہیں یہ واقعی کبھی نہ کبھی دنیا کو بن کر دکھا دیں گے، کیونکہ خدا پہلے غریبوں کا ہوتا ہے اور پھر امیروں کا۔ اور مجھے ان بچوں کی آنکھوں میں خدا کی رحمت نظر آ رہی تھی۔ اللہ کی رحمت اس رحمانی دسترخوان کے دائیں بائیں کہیں موجود تھی۔ خواتین و حضرات، یہاں پر میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں اور آپ سب سے ایک التماس کرنا چاہوں گا، گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ آنے والی جو وقتاً فوقتاً ویڈیوز ہیں جو ہم آپ کے لیے اس چینل کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ تک بلا تعطل پہنچتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔ میرے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو سے متعلق بھی اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے اور تجاویز کا ضرور اظہار کریے گا، کیونکہ آپ کی رائے اور تجاویز ہمارے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے اور ہم جان سکتے ہیں کہ آپ آنے والے وقت میں کیسی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ اور میرے دوستو، اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب اور اپنی فیملی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریے گا، کیونکہ کیا پتا کہ آپ کی اس چیز سے کوئی بھی نصیحت حاصل کر لے۔
اللہ حافظ.